आधी रात को पुलिस कांस्टेबल के घर में चोर घुस आया। कांस्टेबल की बीवी की आंख खुल गई और वो जल्दी जल्दी अपने शौहर को जगाते हुए बोली, जल्दी उठो, घर में चोर घुस आया है, पकड़ो उसे। कांस्टेबल आंखें मिलता हुआ बोला, सो जाओ सो जाओ, इस वक्त मैं ड्यूटी पर नहीं हूँ। एक आदमी अपनी कंजूसी के लिए बहुत मशहूर था। उसने कभी किसी को चाय तक के लिए ना पूछा था। एक मर्तबा गांव में खबर फैल गई कि वो कंजूस सबको एक बहुत बड़ी दावत दे रहा है। लोगों ने हंसकर टाल दिया, लेकिन एक आदमी हकीकत जानने के लिए कंजूस के घर जा पहुंचा। उसका नौकर बागीचे में काम कर रहा था। उस आदमी ने नौकर से पूछा, क्यों भाई, मैंने सुना है कि तुम्हारा सेठ दावत देने वाला है। नौकर ने मुस्कुराते हुए कहा, हमारा सेठ तो क़यामत के दिन ही दावत देगा। उस आदमी के जाने के बाद कंजूस ने अपने नौकर को बुलाया और उसे डांटते हुए कहा, अरे पागल, दावत का दिन मुकर्रर करने की क्या ज़रूरत थी। एक लोहार की 101 बेटियां थीं। किसी ने लोहार से पूछा, ये सारी बेटियां आपकी हैं? लोहार की बीवी बोली, नहीं, 100 सुनार की, एक लोहार की। या अल्लाह, अपने हबीब के सदके जो मेरी ये वीडियो देख रहा है उसकी खैर जायज़ तमन्ना पूरी फरमा, आमीन। एक बार आप भी आमीन कहकर वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। एक लड़का लड़की से कह रहा था, मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। तुम्हारी खातिर मैं बड़ी से बड़ी मुसीबत का सीना तान कर मुकाबला कर सकता हूँ। आसमान से तारे तोड़कर ला सकता हूँ। जालिम समाज से टक्कर ले सकता हूँ। लड़की ने कहा, मुझे तुम्हारी एक एक बात पर यकीन है प्यारे। वादा करो कि कल भी तुम मुझे मिलने के लिए इस बाग में आओगे। लड़के ने कहा, ज़रूर आऊँगा प्यारी, अगर बारिश ना हुई तो। शराबी की बीवी उसके साथ शराब खाने में आ गई और उसके साथ ही शराब का आर्डर दिया। पहला घूंट ही पीते ही थू थू करने लगी और गुस्से में शौहर से बोली, इतनी बदमज़ा और बुदबुदार चीज़ कैसे पीते हो तुम? शौहर ने बेचारगी से बेगम की तरफ देखा और बोला, अब खुद पता चल गया तुमको कैसी चीज़ है। तुम हमेशा कहती रहती हो मैं मज़े करता हूँ। बीवी ने जोर का एक थप्पड़ मारा और बोली, कमीने, फिर तू पीता ही क्यों है? सुबह ही सुबह शौहर अपने कंधे पर बंदूक लटकाए घर से रवाना हो रहा था कि बीवी ने पूछ लिया, कहाँ चल दिए? शौहर ने अकड़ कर कहा, ज़रा शेर का शिकार करने का इरादा है। बीवी ने बहुत सी दुआएं दी और उनकी बहादुरी की भी तारीफ़ की। थोड़ी ही देर के बाद शौहर वापस आ गए। बीवी ने हैरानी से पूछा, आप वापस क्यों आ गए? शौहर ने जवाब दिया, सामने वालों का कुत्ता मुझे बुरी तरह घूर रहा है। एक आदमी लेटा हुआ था और बहुत परेशान था। उसका दोस्त आया और उससे पूछा, क्या बात है, इतने परेशान क्यों हो? आदमी ने बताया, यार बस क्या बताऊं, मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी बीवी टांग तोड़ बैठी है। दोस्त ने हैरानी से पूछा, मगर तुम कुछ क्यों नहीं कर सकते? टांग तो तुम्हारी बीवी की टूटी है। आदमी ने कहा, नहीं भाई, वो मेरी टांग तोड़ बैठी है। बीवी अपने शौहर से झगड़ा कर रही थी और बार बार ऊंची आवाज़ में कह रही थी, मैं ये हलवा फ़कीरों को दे दूंगी, तुम्हें हरगिज़ नहीं दूंगी। काफ़ी देर बाद बाहर से ये सदा आई, अम्मा जी, फ़कीर जाएं या खड़े रहें? बीवी अपने शौहर की इस आदत से बहुत तंग थी कि वो रोज़ाना दफ्तर से आकर डाइजेस्ट पढ़ने बैठ जाता था और बीवी पर कोई तवज्जो नहीं देता। एक दिन बीवी ने चिढ़कर कहा, मेरा दिल चाहता है कि मैं भी डाइजेस्ट होती,
تاکہ مجھے آپ کی بھرپور توجہ حاصل رہتی۔ شوہر فوراً بولا، سوچ لو، ڈائجسٹ ہوتی تو میں خیر ماں نیا خرید کر لاتا ہوں۔ ایک عمارت میں رہنے والے خاندانوں میں خیر وقت لڑائی ہوتی رہتی تھی۔ خیر فلیٹ میں سے چیخنے اور رونے کی آوازیں آتی، سوائے ایک گھر کے جس کے اندر سے ہمیشہ ہنسنے کی آوازیں آتی۔ ایک صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ کے گھر کے سوا ہر گھر سے رونے کی آواز آتی ہے، لگتا ہے آپ کی بیوی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ شوہر بولا، لڑائی تو ہم میں بھی ہوتی ہے، میری بیوی مجھے جوتے پھینک کر مارتی ہے، اگر نشانہ لگے تو میری بیوی ہنستی ہے اور اگر نشانہ نہ لگے تو میں ہنستا ہوں۔ بیوی اپنے شوہر کے دفتر میں پہلی بار گئی تو ایک کلرک نے اسے بتایا، معاف کیجیے گا محترمہ، صاحب تو اس وقت اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ لنچ کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ عورت بولی، کوئی بات نہیں، جب صاحب آئیں تو ان سے کہنا کہ ان کی سیکرٹری ان سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ موسلا دھار بارش میں ایک صاحب نے خوبصورت لڑکی کو اپنی کار کا ایک ٹائر بدلنے کی کوشش کرتے دیکھا تو انہوں نے اپنی کار روک لی اور لڑکی کی کار کا ٹائر بدلنے میں مصروف ہو گئے۔ کافی دیر کی محنت کے بعد جب کام پورا ہو گیا تو انہوں نے چہک کر زور زور سے کہا، لیجیے محترمہ، آپ کا کام ہو گیا۔ لڑکی بولی، زور سے نہ بولیے، نہیں تو میرے شوہر جاگ جائیں گے، وہ پچھلی سیٹ پر آرام کر رہے ہیں۔ ایک انگریز صاحب ہندوستان کی سیر کی غرض سے ہندوستان گئے، وہاں ایک دکان پر جا کر پوچھے بغیر حلوہ کھانے لگ گئے۔ حلوائی ان کو لے کر قاضی صاحب کے پاس گیا۔ قاضی نے فیصلہ دیا کہ ان کو گدھے پر بٹھا کر گلی گلی گھمایا جائے اور پیچھے بچے چھوڑ دیے جائیں۔ اس سزا کے بعد جب انگریز صاحب وطن واپس گئے تو دوست نے پوچھا، ہندوستان کیسا لگا؟ انگریز نے جواب دیا، بہت اچھا، وہاں میں نے مفت حلوہ کھایا، بہت مزے کی سواری بھی کی اور بچوں نے تالیاں بجا کر استقبال کیا۔ ایک بہرا آدمی کسی بیمار کی عیادت کو جانے لگا تو سوچنے لگا، میں بیمار کو کہوں گا کیا حال ہے؟ وہ کہے گا اچھا ہے، میں کہوں گا شکر ہے، اور میں کہوں گا ڈاکٹر کا علاج کیسا ہے؟ وہ کہے گا بہتر ہے، تو میں کہوں گا تیرے لیے یہی ڈاکٹر بہتر ہے۔ بہرا گیا اور مریض سے پوچھا کیا حال ہے؟ وہ بولا، میرا تو کوئی حال نہیں، مر رہا ہوں۔ بہرا بولا، شکر ہے۔ پھر بہرا بولا، ڈاکٹر کا علاج کیسا ہے؟ مریض بولا، ذرا بھی اچھا نہیں ہے، اس لیے بیمار ہوں۔ بہرا بولا، تیرے لیے یہی ڈاکٹر بہتر ہے۔ آپ بہت کاہل اور بہت سست ہیں، بیوی نے شوہر سے شکایت کی۔ شوہر نے اس جملے کے کچھ اور معنی لیے اور بڑی پریشانی سے پوچھا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ ہماری ازدواجی زندگی تو بہت کامیاب ہے۔ بیوی نے کہا، آپ بات کس طرف لے گئے؟ میں تو کہہ رہی تھی کہ جتنی تیزی سے میں روپیہ خرچ کرتی ہوں اتنی تیزی سے آپ روپے کماتے نہیں۔ سردار، میری بیوی کو بچہ نہیں ہو رہا۔ پٹھان، تم ہی مجھے نامرد لگتے ہو۔ سردار غصے سے بولا، اگر میں نامرد ہوں تو باقی پورا گاؤں تو نامرد نہیں ہو سکتا نا۔ ایک دوست، یار میں جب بھی تمہارے گھر آتا ہوں تو تمہارا کتا بھونکنے لگتا ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ وہ کاٹ نہ لے۔ دوسرا دوست، بھائی تم نے وہ کہاوت نہیں سنی کہ جو بھونکتے ہیں وہ کاٹتے نہیں؟ پہلا دوست، یار میں نے تو سنی ہے، پتہ نہیں تمہارے کتے نے سنی ہے کہ نہیں۔